तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। ये नहायत खुशी की बात है कि हम मिलकर खुदा के कलाम का मुतालिया करें, और हम अपने मुताले में खरूज के 25वें बाब तक पहुँच चुके हैं, और आज हम खैमा इज्तिमा का मुतालिया शुरू करेंगे। अगर आपने खैमा इज्तिमा का लफ्ज़ पहली बार सुना है और आप इसके बारे में अभी तक कुछ जानते नहीं, तो आज हम पुराने अहदनामे में खैमा इज्तिमा के मानी और इसके मकसद के बारे में जानेंगे, और कौन कौन सी चीज़ें इसमें इस्तेमाल हुईं। इन सब के बारे हम इस किस्त में बात करेंगे, और खुदा ने चाहा तो हम अगला प्रोग्राम भी खैमा इज्तिमा के ताल्लुक से जारी रखेंगे और नए अहदनामे की रोशनी में इसकी अहमियत जानेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज करने से पहले मैं भाई यूसुफ को स्टूडियो में खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, 25वां बाब खरूज की किताब का नया हिस्सा है, आप हमें इसका उन्वान तजवीज़ कर दीजिए। ये नया हिस्सा हमें ज़मीन पर खुदा की सकूनत के यानी खैमा इज्तिमा के बारे में बता रहा है। हम खैमा इज्तिमा के ताल्लुक से इस बाब से लेकर 31वें बाब तक इसका मुताला करेंगे। फिर कुछ फ़र्क बाब होंगे जिनमें हम फ़र्क तरीक़ों से इसके बारे में जानेंगे और सीखेंगे, यानी कि 32, 33 और 34 अबवाब, जो कि सोने के बछड़े की प्रस्तिश के ताल्लुक से हैं। फिर 35वें बाब से दोबारा खैमा इज्तिमा के ताल्लुक से हम बात को जारी रखेंगे। सही। पहले आपने कहा खैमा इज्तिमा जमीन पर खुदा की सुकूनत गाह थी। खुदा अपने लोगों के दरमियान सुकूनत करना चाहता था। जी। लिहाजा खुदा के अपने लोगों के दरमियान सुकूनत करना, ये खुदा के ताल्लुक से हमें क्या बताती है? इमसाल की किताब में खुदा कहता है, मेरी खुशनुदी बनी आदम से सोबत में थी। और जब हम बाइबल को शुरू से पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि खुदा सच में इंसान से बहुत प्यार करता था। इसलिए खुदा ने आदम को तख्लीक किया और उसके लिए सब कुछ तैयार किया। लेकिन हमें यह भी पता चलता है कि खुदा ने उसे आखिर में बनाया। और हम ये भी जानते हैं कि खुदा मुसलसल आदम के साथ मुलाकात करता रहा। और इसका सबूत यह है कि जब आदम से गुनाह हुआ तो उसने खुद को झाड़ियों में छुपाया और खुदा ने कहा कि मैंने तेरी आवाज़ सुनी। ताहम खुदा लोगों से और ईमानदारों के साथ कलाम करता रहा, जैसा कि वो अब्राहम, खुदाए जुलजलाल हमारे बाप अब्राहम पर जाहिर हुआ, वो याकूब पर जाहिर हुआ। लेकिन हम ये नहीं पढ़ते कि वो किसी के साथ रहा। और यहाँ हम ये कह सकते हैं कि ये सब खुदा के पहले घर के ताल्लुक से हमें बयान किया गया है। और ये वो पहली जगह है जहाँ पर खुदा अपने लोगों के दरमियान रहा, क्योंकि वो उनसे प्यार करता था। खुदा ने फसा और बहरे कुलज़म को पार करने से पहले मूसा को खैमा इज्तिमा बनाने का हुक्म क्यों ना दिया? खुदा ने खरूज तक इसे इल्तवा में क्यों रखा? खुदा तरतीब का खुदा है, और खुदा अपने लोगों में तब तक नहीं रहेगा जब तक वो उनको छुड़ा नहीं लेता। और खुदा उन रास्त आदमियों के साथ और उनके दरमियान क्यों नहीं रहा जिनका पैदाइश में जिक्र किया गया है? क्योंकि पैदाइश में वाज़े तौर पर रिहाई का ऐलान नहीं किया गया। पैदाइश में कुछ हवालों का जिक्र किया गया और गुनाह के ताल्लुक से भी, लेकिन रिहाई के तसव्वुर का जिक्र नहीं किया गया। और खरूज के 14वें बाब तक हमें रिहाई के ताल्लुक से नहीं बताया गया। फिर खरूज के 15वें बाब में उन्होंने गीत गाया जिसमें मूसा ने खुदा के बंदा होने का ऐलान किया था। जो खुदा के ज़हन में था वो मेरा खुदा है और मैं उसकी सुकूनत गाह बनाऊंगा। और यही हफ्तादी तर्जमे के मुताबिक लफ्ज़ हैं। सही। पैदाइश की किताब खुदा के ताल्लुक से इनफरादी ताल्लुक के बारे में बताती है। जी। जहां वो इनफरादी तौर पर बर्ताव करता है, लेकिन खरूज में एक कौम जन्म लेती है। जी, खुदा अपनी कौम के दरमियान रहेगा। सही। सही। मैं कुछ आयात पढ़ूंगा, फिर मैं आपसे सवाल पूछूंगा।
اور خداवند نے موسیٰ کو فرمایا، بنی اسرائیل سے یہ کہنا کہ میرے لیے نظر لائیں، اور تم انہی سے میری نظر لینا جو اپنے دل کی خوشی سے دیں، اور جن چیزوں کی نظر تم کو ان سے لینی ہے وہ یہ ہیں: سونا اور چاندی اور پیتل اور آسمانی اور ارغوانی اور سرخ رنگ کا کپڑا اور باریک کتان اور بکری کی پشم اور مینڈھوں کی سرخ رنگی ہوئی کھالیں اور تخس کی کھالیں اور کیکر کی لکڑی اور چراغ کے لیے تیل اور مسا کرنے کے تیل کے لیے اور خوشبودار بخور کے لیے مسالے اور سنگ سلیمانی اور افود اور سینہ بند میں جڑنے کے نگینے، اور وہ میرے لیے ایک مقدس بنائے تاکہ میں ان کے درمیان سکونت کروں، اور مسکن اور اس کے سارے سامان کا جو نمونہ میں تجھے دکھاؤں ٹھیک اسی کے مطابق تم اسے بنانا۔ یہاں پر میرا ایک سوال ہے، پہلے خدا نے ان کو نظر لانے کے لیے کیوں کہا؟ لوگوں کو خیمہ اجتماع کی تعمیر میں حصہ کیوں ڈالنا پڑا؟ ہم یہاں یہ جانتے ہیں کہ لوگ کئی دہائیوں تک غلامی میں رہے تھے اور وہ وہاں بنا اجرت کے کام کیا کرتے تھے، لیکن خدا نے ان کی غلامی کے بدلے انہیں بہت کچھ دیا، اور خدا نے ابراہم سے کہا کہ وہ لوگ بہت ساری دولت لے کر وہاں سے نکل آئیں گے، اور وہ جو ہمارا زندہ خدا ہے ہمیشہ سے ہی آغاز کرتا ہے۔ میں خدا سے آگے بڑھ کر اسے نہیں دے سکتا، کیونکہ اسی کی طرف سے، اسی کے وسیلہ سے اور اسی کے لیے سب چیزیں ہیں۔ خدا نے انہیں رہائی اور نجات دی، اور اس نے انہیں بڑی دولت بھی عطا کی تھی جب وہ ملک مصر سے نکلے تھے۔ خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی نعمتوں کے تعلق سے رد عمل دیں، اس لیے اس نے لفظ نظر کا استعمال کیا۔ کوئی خیال کہ جب داؤد ہیکل بنانا چاہتا تھا، لیکن بعد میں سلیمان نے اس میں حصہ ڈالا۔ داؤد نے کہا، کیونکہ سب چیزیں تیری طرف سے ملتی ہیں اور ہم نے تیری ہی چیزوں میں سے حصہ ڈالا، اس لیے خدا ہمیں پہلے دیتا ہے اور پھر ہمیں دینے کا موقع ملتا ہے۔ اور جب ہم رومیوں کے خط میں روحانی تعلیم کو دیکھتے ہیں تو پہلے باب سے لے کر 11ویں باب تک وہ راست باز ٹھہراتا اور آزاد کرتا ہے۔ 12ویں باب میں ہم پڑھتے ہیں، پس اے بھائیوں، میں خدا کی رحمت یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں، پس اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو۔ صحیح۔ 8ویں آیت میں اس کا مقصد بیان کرتا ہے، اور وہ میرے لیے ایک مقدس بنائے تاکہ میں ان کے درمیان سکونت کروں۔ لیکن 9ویں آیت میں موسیٰ کو خیمہ اجتماع کا جو نمونہ دکھایا گیا، لوگ اس پر اعتراض کرتے ہیں کہ اس نے یہ مصری مندروں میں دیکھا جب وہ فرعون کے محل میں پرورش پا رہا تھا، یعنی بیرونی صحن، پاک مقام اور پاک ترین مقام۔ اس کا کیا جواب دیں گے؟ جب خدا نے 9ویں آیت میں اس سے کہا، جو نمونہ میں تجھے دکھاؤں ٹھیک اسی مطابق تو اسے بنانا، اور اسی طرح عبرانیوں کے خط میں ہم کئی مرتبہ پڑھتے ہیں کہ اس نے آسمانی چیزوں کے نمونے پہ خیمہ اجتماع کو بنایا۔ لیکن آج بھی ہم یہ بات بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ شیطان آج بھی اپنے آپ کو خدا کے حضور پیش کر سکتا ہے، جس کا ذکر ہم ایوب کی کتاب اور پھر مکاشفہ کے 12ویں باب میں بڑے واضح طور پر پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس لیے یہ ممکن ہے کہ شیطان نے آسمان پر وہ نمونے دیکھے ہوں اور پھر اپنے پیروکاروں کو وہی بتا کر ان سے کہا ہو کہ تم بالکل اسی طرح ایک خیمہ اجتماع جو آسمان پر بنا ہے، بالکل اسی کی طرح کی نقل ایک زمین پر بھی بنا لینا۔ وہ ہر چیز کی نقل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ یتیس اور یمریس نے مخالفت کرنے کی کوشش کی، لیکن موسیٰ کے مشن کو روکنے کے لیے نہیں، بلکہ اسی کی نقل زمین پر تیار کرنے کے لیے۔ صحیح۔ بھائی یوسف، اس خیمے کو دیے جانے والے ناموں کے تعلق سے بتائیے، انہیں بائبل میں کیا کہا گیا ہے؟ یہ ان ناموں میں شامل ہے خیمہ اجتماع جو کہ سب سے مشہور ہے، اس کے علاوہ شہادت کا خیمہ اور خدا کا مسکن اور خدا کا گھر، اور یہ صحیح۔ سب نام ہی بہت اہم ہیں۔ صحیح، شکریہ۔ ہم ایک وقفہ لیں گے اور پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ بھائی، ہم خیمہ اجتماع کے عام ڈھانچے اور حصوں اور اندر کی چیزوں کے بارے میں جاننا چاہیں گے۔ جی بھائی۔ پہلے میں اپنے دیکھنے والوں کو یہ یاد دلانا چاہتا ہوں کہ ہم نے کہا ہے کہ یہ خیمہ اجتماع تھا۔ کیا خدا اس سے بڑا گھر نہیں بنوا سکتا تھا؟ یقیناً وہ بنوا سکتا تھا، لیکن خداوند چاہتا تھا کہ جب تک اس کے لوگ سفر میں ہیں وہ بھی ان کے ساتھ
सफर में रहे। सही। वो एक जगह से दूसरी जगह पर जाते और खुदावंद भी उनके साथ जाता। लेकिन 8वीं आयत में, और वो मेरे लिए एक मकदस बनाए, गोया खुदा चाहता था कि वो महसूस करे कि उसका घर बाकी घरों की तरह नहीं है। कदूसियत तेरे घर को ज़ेबा है, इसलिए खुदा ने उसे मकदस कहा। खैमा इज्तिमा का मतलब है कि खुदा अपने बच्चों को जमा करना चाहता है, जैसा कि एक बाप अपने बच्चों को इकट्ठा करना चाहता है कि उनसे वो मुलाकात करने की जगह बनाए। खैमा इज्तिमा या दूसरों के लिए शहादत का खैमा, जहां पर खुदावंद की गवाही दी जाए। इस खैमे को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया था। खैमा इज्तिमा का पहला हिस्सा बैरूनी सहन था, और इसके बाद फिर पाक मुकाम, और इसके बाद फिर पाक तरीन मुकाम था। इसमें 7 चीजें रखी गई थीं। बैरूनी सहन में 2 चीजें रखी गई थीं। पहला तांबे का मज़बा था और दूसरा पीतल का हौज था। और पाक मुकाम में 3 चीजें थीं, मेज, शमादान और बखूर जलाने की कुर्बानगाह। पाक तरीन मुकाम में 2 चीजें थीं, अहद का संदूक और कफारे का सरपोश। पाक मुकाम में 2 चीजें और पाक तरीन मुकाम में 2 चीजें। ये हैरान कुन बात है। और अगर आप ऊपर से देखें तो आप सलीब के निशान को देख सकते हैं। ये निशान बहुत वाज़ेह तौर पर आपको ऊपर से नीचे नजर आ सकता है, और जैसा कि आप सलीब को देखते हैं, जो कि तमाम बरकत की बुनियाद है और जिसका खुदा ने अपने लोगों के लिए इरादा किया था। क्या आप हमें इसके बारे में बताएंगे, खैमा के अंदर बैरूनी सहन से शुरू करके, ताकि हम इसके ढांचे और हिस्सों के बारे में सीख सकें? पहले हमारी तवज्जो खैमा के गिर्द सफेद महीन कतानी चादर पर जाती है, जबकि इसराइलियों के खैमे चमड़े से बने थे जो भद्दे लगते थे। खैमा इज्तिमा अपनी सफेदी, सफाई, पाकीज़गी और कदूसियत के बाइस नुमाया था। और अगर हम गौर करें तो हमें यहाँ पर पीतल की कुर्बानगाह देखने को मिलती है। ये लाजमी तौर पर बहुत बड़ी थी और इसमें हर वक्त आग जलती रहती थी जो दिन रात कभी न बुझती थी। पीतल की कुर्बानगाह के बाद पीतल का हौज था, और जो कोई कुर्बानगाह में दाखिल होता उसका इस हौज से धुलना बहुत जरूरी था। पाक मुकाम में दाखिल होने से पहले धुलना जरूरी था। बिल्कुल, उसे ये नाम सोख्ती कुर्बानी की वजह से दिया गया। इस पर सबसे अहम कुर्बानी की जाती थी। इसके बाद धोने के लिए पीतल का हौज था, और इसके बाद आपको दूसरा पर्दा नजर आएगा जो पाक मुकाम का दरवाजा कहलाता है। पाक मुकाम पहला मकदस था जो बैरूनी सहन के बाद आता है। मकदस कहा जाता था, जिसमें 3 चीजें थीं जिनका जिक्र किया गया है। दाईं तरफ मेज और बाईं तरफ शमादान। इनके सामने बखूर जलाने के लिए कुर्बानगाह थी, और ये सब चीजें पहले वीडियो में दिखाई जा चुकी हैं। मेज पर 12 रोटियां होती थीं और शमादान की 7 शाखें होती थीं। मेहरबानी से आप तख्तों के बारे में बताएं जो हम देख रहे हैं। जी, ये तख्ते बहुत ही अहम हैं, क्योंकि हर तख्त को चांदी के 2 खानों पर रखा गया था। ये कीकर की लकड़ी के बने हुए थे जिस पर पीतल चढ़ाया गया था, और उसे चांदी के 2 खानों पर खड़ा किया गया था। और यहाँ पर चांदी के 2 खानों की क्या अहमियत है? हमारी बुनियाद सिर्फ मसीह की मौत और जी उठने पर है। वो हमारे गुनाहों के लिए हवाला कर दिया गया और हमको रास ठहराने के लिए जलाया गया, इसलिए हर तख्त चांदी के 2 खानों पर खड़ा किया गया था। इसके बाद शमादान आता है। ये शमादान है जिसकी 7 शाखें हैं, और हम इस तरफ बखूर जलाने की कुर्बानगाह देख रहे हैं। ये सोने की कुर्बानगाह है, ये सोने से बनाई गई थी, जबकि बैरूनी कुर्बानगाह यानी सोख्ती कुर्बानी की कुर्बानगाह थी जो पीतल से बनाई हुई थी। इसे सोख्ती कुर्बानी की कुर्बानगाह कहा जाता है। ये बखूर जलाने की कुर्बानगाह है या सोने की कुर्बानगाह? जी, ये पर्दे के बिल्कुल सामने है। जी, हम इस वक्त पर्दे पर देख रहे हैं। जब हम पर्दे के पीछे जाते हैं तो हम अंदर चले जाते हैं, और इससे पहले पुराने अहदनामे में किसी को अंदर जाने की इजाजत इसके अंदर न थी। करोबियों को खूबसूरत नकुश से बनाया गया। जी, करोबियों के खूबसूरत नकुश हैं। भाई, आपको याद है जब इज़ाया बादशाह पाक मुकाम में दाखिल हुआ तो वो कोड़ का शिकार हो गया। ये और पाक तरीन ज़ल्ज़ला भी मुकाम आया। है। हम पाक मुकाम में दाखिल हुए। ये अहद का संदूक है, और ये वाज़ेह है कि जलाल का बादल या शिकायना का सतून है। अहद के संदूक के अंदर 3 चीजें थीं। हारून की लाठी जिस पर कलियां खिली थीं वहां रखी हुई थी, शहादत की 2 लोहें और सोने के मर्तबान जिसमें मन था, जिसने लोगों को बियाबान के सफर में महफूज रखा था। वो इसको खाते और अपनी भूख को मिटाया करते थे। यहाँ एक मर्तबा फिर पर्दा आया। ये करोबियों के खूबसूरत नकूश हैं। ये तख्ते हैं जो ईमानदारों को जाहिर करते हैं।
जी, कीकर की लकड़ी जिस पर सोना मंढा गया सोने था, के साथ, बिल्कुल। चांदी के रिहाई के खानों पर। जी, जी, सही। ठीक है। नजर की रोटियों की मेज जिस पर 12 रोटियां थी, ये हफ्ते को तब्दील की जाती हैं ताकि खुदा के दिल को खुश किया जाए और फिर काहिन खा लेते हैं। जी, नजर की रोटियों को खाते। बिल्कुल। ये इसके प्याले और मतलब जो बर्तन चीजें हैं। खुदा को आसूदा करती हैं वही काहिनों को भी आसूदा सही। करती हैं। ये खूबसूरत बात है। अब हम बाहर की तरफ जा रहे हैं। ये दूसरा पर्दा, दूसरा दरवाजा है, पाक मुकाम के बिल्कुल सामने। जी, ये 3 दरवाजे हैं। बैरूनी सहन का दरवाजा, दूसरा पाक मुकाम का दरवाजा और तीसरे दरवाजे को पर्दा कहा जाता था। ये पाक तरीन मुकाम का दरवाजा था। अब हम बैरूनी दरवाजे की तरफ जा रहे हैं। बिल्कुल, हम पीतल की कुर्बानगाह तक पहुंच गए हैं, जिसकी आग दिन रात जलती रहती और कभी ना बुझती थी। लेकिन ये सब चीजें अक्स हैं। मसीह का और उसके सलीब पर अबदी काम का ये एक वाज़े अक्स है। सही। भाई यूसुफ, मैं चाहता हूं कि आप खैमा इज्तिमा में इस्तेमाल होने वाली चीजों के बारे में कुछ बताएं। ये वाज़ेह है कि खुदा ने कीकर की लकड़ी लाने को कहा और सोना और चांदी और बारीक महीन कतान भी मुख्तलिफ औजारों को भी इस्तेमाल किया गया। यानी तामीराती चीजें हैं। जी, तामीराती। हम चाहेंगे कि इस ताल्लुक से हम मजीद जाने। वजाहत के लिए हम स्क्रीन पर देखेंगे और साथ ही आप हमें खैमा इज्तिमा की तामीराती चीजों के बारे में भी कुछ बताइए। जी ठीक भाई। है। खुदा ने मूसा को हुक्म दिया कि वो लोगों को 15 चीजें लाने को कहे। मेरा ख्याल है कि सबके पास सोना नहीं था। शायद कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनके पास चांदी थी, और शायद उनमें से कुछ ऐसे भी थे जिनके पास ना सोना था, ना ही उनके पास चांदी थी और ना ही उनके पास पीतल। ये तवील और मुतफरक फहरिस्त थी, इसलिए कोई भी नहीं कह सकता कि उसके पास कुछ भी नहीं था। सही। हर किसी के पास कुछ ना कुछ था। लाजर की बहन के लिए ये कहा गया जो वो कर सकती थी उसने जो वो सब कर सकती किया, और ये अच्छा है कि अगर कोई कुछ कर सकता है वो जरूर करे। यहाँ एक फहरिस्त है। खैमा इज्तिमा में सोना खुदा की रास्ती को जाहिर करता है। कभी वो सोना कहता है और कभी वो खालिस सोना कहता है। खालिस सोना खुदा की अलूहियत, खुदा के जलाल को जाहिर करता है, यानी सिर्फ सोना खुदा की रास्ती को जाहिर करता है। खालिस सोना खुदा के जलाल और अलूहियत को जाहिर करता है। चांदी रिहाई को जाहिर करती है। पीतल गुनाह के खिलाफ खुदा की अदालत और अजाब को जाहिर करता है। नीला आसमान का रंग है, ये आसमानी खुदा को जाहिर करता है। अर्गवानी रंग बादशाहों का लिबास था, ये मसीह को बतौर बादशाहों के बादशाह के तौर पर जाहिर करता है। सुर्ख रंग खून का है, ये खून बहाने को जाहिर करता है। इसराइल के बादशाह की अलामत है जो अर्गवानी लिबास पहनते थे। बारीक महीन कतान, आला मेयार का कतान, जो कदीम मिस्रियों की आला मसनूआत थीं। और यहाँ पर मैं ये भी आपको बताना चाहता हूँ कि इसराइलियों के बियाबान में कोई कारखाने ना थे, वो मिस्रियों को साथ लाए थे, और मिस्री मसनूआत जो कतान के तौर पर वो अपने साथ लाए थे, ये एक बहुत ही कीमती किस्म का कपड़ा था जो वो अपने साथ लाए, और ये आज भी बहुत ज्यादा कीमती कपड़ा है। दुनिया में ऐसी कोई फैक्ट्री नहीं जो मिस्रियों जैसा कतान बना सके, जो आज भी मशहूर है। और इसके बाद बकरी की पश्म है जो मसीह को बतौर नबी पेश करती है। नबी बकरियों के बालों के लिबास पहनते थे, एलिया और दीगर भी पहनते थे। मेंढे की खाल मसीह की मौत तक फरमाबरदारी और ताबेदारी को जाहिर करती है। तक्स की खालें, ये आबी जानवर है जिसकी खाल ज्यादा खूबसूरत नहीं होती, ये अच्छी नहीं लगती, लेकिन ये काफी पायदार होती है। ये मसीह की अलामत है जिसकी लोगों ने बहुत ज्यादा हकारत की, लेकिन उसने उन सब को बर्दाश्त किया। और कीकर की लकड़ी खराब नहीं होती, जैसा कि हफ्तादी तर्जमे में लिखा गया है। ये मसीह की हलीमी को जाहिर करती है जो कि पाक है, जिसमें कोई खराबी ना थी। कब्र में भी वो महफूज रहा। फिर हम नजर की रोटियों के बारे में पढ़ते हैं। मसीह अपने लोगों के लिए आसूदगी है, और मैं यहाँ पर यह भी कहना चाहता हूँ कि मसाले मसीह की खुशबू को जाहिर करते हैं, और खुशबुएं मसीह की कामलियत के मुख्तलिफ रुखों को पेश करती हैं। तेल रूहुल कुद्स को जाहिर करता है। संगे सुलेमानी और अफूद के पत्थर ईमानदार की खूबसूरती को जाहिर करते हैं। सही भाई, बहुत शुक्रिया। आपने हमें खैमा इज्तिमा के अंदरूनी जी। माहौल के बारे में बताया। बिल्कुल। और हमने जाना कि ये तमाम चीजें हकीकत में किसकी तरफ इशारा करती हैं। शुक्रिया। अब हम एक वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे।
10ویں آیت سے شروع کرتے ہوئے خدا شہادت کے صندوق کے بارے میں بات کرتا ہے۔ ہم اس سے کیوں شروع کر رہے ہیں اگرچہ کہ یہ خیمہ اجتماع کے پہلے فرنیچر میں سے نہیں ہے؟ یہ بہت اچھا سوال ہے۔ جب ہم اندر داخل ہوتے ہیں تو شہادت کا صندوق آخری چیز ہے، تاہم یہ پہلی چیز ہے جس کا ذکر کیا گیا، اور یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اول کون ہے اور آخر کون ہے۔ اور شہادت کا صندوق مسیح کی شاندار علامت ہے۔ مسیحی اول اور آخر ہے، اور آخری چیز جو ہم نے دیکھی ہے وہ صندوق ہے جس کا ذکر پہلے بھی کیا گیا تھا۔ اور دوسرا نکتہ یہ ہے کہ یہ واحد چیز ہے جس کے تعلق سے 10ویں آیت میں کہا گیا ہے کہ وہ کیکر کی لکڑی کا ایک صندوق بنائیں۔ یہ بات دوبارہ نہیں دہرائی۔ اس نے کہا تو واحد کفارے کا سرپوش بنانا، اور اس نے کہا تو واحد میز بنانا، اور تو واحد شمعدان بنانا، لیکن صندوق کے لیے کہا گیا وہ بنائیں۔ لیکن کیوں؟ اس میں کلام نہیں کہ دینداری کا بھید بڑا ہے وہ جو جسم خدا میں ظاہر ظاہر ہوا۔ ہوا، اس لیے اس نے کہا کہ وہ بنائیں۔ اس صندوق کو خالص چیزوں سے بنایا گیا تھا، خالص سونے سے، جو کہ خالص سونے سے تیار کیا گیا، صحیح۔ اور کیکر کی لکڑی سے۔ اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ کیکر کی لکڑی خراب نہیں ہوتی، جو مسیح کی علامت کے طور پر ظاہر ہوتی ہے، اور خالص سونا مسیح کی اعلیٰ فطرت کو ظاہر کرتا ہے۔ مسیح انسان یا پھر خدا ہے۔ مسیح کی فطرت اعلیٰ اور انسانی دونوں خدا ہے، جس ظاہر کا ہوا۔ ہم اقرار کرتے ہیں۔ کیا ہم مل کر صندوق کے ڈھانچے کو دیکھ سکتے ہیں اور آپ اس کی ساخت اور پیمائش کے تعلق سے بتائیں، اور ہم صندوق سے کیا سبق حاصل کر سکتے ہیں؟ اس تعلق سے آپ کیا کہیں گے؟ صندوق کو عہد کا صندوق بھی کہا جاتا تھا، شہادت کا صندوق، خداوند کا صندوق، اور خدا کا صندوق بھی کہا جاتا تھا۔ یہ چند مشہور نام تھے اس کے۔ یہ کیکر کی لکڑی کا بنا ہوا تھا جو سونے سے منڈھا ہوا تھا۔ دو فرق چیزیں ہیں، لکڑی اور سونا، جو مسیح کی الہی اور انسانی فطرت کو ظاہر کرتی ہیں، اور پیمائش بھی نہایت شاندار ہے۔ اس کی لمبائی 2.5 ہاتھ اور اس کی چوڑائی 1.5 ہاتھ اور اونچائی بھی 1.5 ہاتھ تھی، اور اگر ہم غور کریں تو یہ ہر پیمائش میں آدھا ہاتھ ہے۔ گویا وہ یہ کہنا چاہتا ہے جو جنوب کی ملکہ نے کہا تھا۔ اس نے کہا کہ مجھے آدھا بھی بتایا نہیں گیا تھا۔ اس کی اہمیت مسیح کی دوہری فطرت سے ہے۔ اب عہد کے صندوق کی شکل جسے ہم تصویر میں دیکھ رہے ہیں، یہ اندر سے کھل گیا ہے، اور شریعت کی 2 لوحیں اندر رکھی گئی تھیں، جیسا کہ زبور 40 میں لکھا ہے، اور اس کے علاوہ ہارون کی لاٹھی جس پر کلیاں نکلی ہیں، اور وہ مرتبان جس میں من ہے، یہ سب چیزیں اس میں تھیں۔ اور عہد کے صندوق کی بہت زیادہ اہمیت تھی۔ ہر سال سردار کاہن پاک مقام میں داخل ہوتا اور یوں کفارے کے دن صندوق پر خون چھڑکتا۔ یہ سردار کاہن کی ذمہ داری تھی کہ وہ ہر سال اس کام کو سر انجام دے، کہ وہ اندر جائے اور عہد کے صندوق پر خون چھڑکے اور اس کا خیال رکھے۔ یعنی صندوق بذات خود مسیح کو پیش کرتا ہے۔ صحیح۔ یہ کیکر کی لکڑی پر سونے سے منڈا گیا تھا، جو کہ مسیح کی دوہری فطرت کو ظاہر کرتا ہے، اس کی بے خطا انسانیت اور الوہیت۔ اور ایک چیز جسے کفارے کا سرپوش کہا جاتا ہے، یہ بالکل۔ صندوق کا سرپوش تھا۔ آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے جس کا ذکر 25ویں باب میں کیا گیا؟ دوسرا ٹکڑا کفارے کا سرپوش۔ عہد کے صندوق اور کفارے کے سرپوش میں ایک تعلق ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ صندوق مسیح کو ظاہر کرتا ہے، اور کفارے کا سرپوش مسیح کے کفارے کا کام پیش کرتا ہے۔ پالوس نے کہا کہ تمہارے درمیان مسیح مصلوب ہوا اور تم کچھ نہ کر یسوع سکے، اور المسیح۔ یہ خداوند کو پیش کرتا ہے جو مصلوب ہوا، جو کہ کفارے کے سرپوش کی صورت میں پیش کیا گیا۔ اس لیے کفارے کے سرپوش میں کیکر کی لکڑی نہیں تھی، وہ صرف خالص سونے سے بنایا گیا تھا۔ یقیناً اس کی پیمائش صندوق کی پیمائش جیسی تھی۔ اس کی لمبائی 2.5 ہاتھ اور چوڑائی 1.5 ہاتھ تھی۔ اس کی اہمیت مسیح کی موت اور کفارے کی ہے۔ جیسے سردار کاہن کفارے کے سرپوش پر خون چھڑکتا تھا، ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں 2 کروبی تھے، لیکن یہ کروبی باغ عدن کے کروبیوں کی طرح نہیں تھے۔ باغ عدن کے کروبی شولہ زن تلوار لیے ہوئے تھے جو چاروں اطراف میں گھومتی تھی، تاکہ زندگی کے درخت کی حفاظت کریں، تاکہ کوئی داخل نہ ہو سکے۔ یہ کروبی فرق کیوں تھے؟ کیونکہ ہر سال سردار کاہن خون لے کر اندر جاتا تھا، اس لیے کروبیوں کا رخ اندر کی طرف نہیں بلکہ کفارے کے سرپوش کی طرف تھا، اور اس جگہ جس طرف سردار کاہن خون چھڑکتا تھا یہ 1 سال کے لیے کافی ہوتا تھا۔ اب خداوند یسوع مسیح جو اصل سردار کاہن ہے وہ آیا اور اپنا ہی خون لے کر پاک مقام میں ہمیشہ کے لیے داخل ہوا اور
ہم سب کے لیے ابدی خلاصی کا باعث بنا، جس کے لیے ہم اس کے شکر گزار ہیں۔ آج کی قسط میں ہم نے سیکھا کہ عہد کا صندوق مسیح ہے۔ کیکر کی لکڑی اس کی بے خطا انسانیت کو ظاہر کرتی ہے اور خالص سونا اس کی الہی فطرت کو ظاہر کرتا ہے۔ در حقیقت مسیح زمین پر مجسم خدا تھا جو ظاہر ہوا جسم میں۔ کفارے کا سرپوش مسیح کے کام کو ظاہر کرتا ہے۔ مسیح اور اس کے صحیح کام کے درمیان فرق نہیں ہے۔ کفارے کے سرپوش کی وجہ سے لفظ کفارہ نکلا۔ لفظ کفارہ، صحیح کہا۔ آج ہم یہاں پر توقف کریں گے جہاں ہم نے صندوق اور کفارے کے سرپوش کی بات کی۔ اگلی قسط میں خدا کے فضل سے ہم اس کو جاری رکھیں گے اور نظر کی روٹیوں سے شروع کریں گے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ صندوق کے اندر عہد کی 2 تختیاں تھیں جس پر لکھا تھا جو ان احکام پر عمل نہیں کرے گا وہ مارا جائے گا۔ خدا نے ہزاروں سال تک لوگوں کو برداشت کیوں کیا؟ اس کی وجہ کفارے کا دن تھا جب اس کے سرپوش پر خون چھڑکا جاتا تھا۔ کروبی ساکت اور امن کی حالت میں تھے کیونکہ خون کی وجہ سے جان کا کفارہ ادا ہوتا تھا۔ صحیح، آپ نے کہا کہ صندوق کے اندر شریعت کی لوہیں تھیں۔ اس کے علاوہ ہارون کی کلیاں کھلی لاٹھی اور مرتبان جس میں من تھا۔ ہارون کی لاٹھی جس پر کلیاں کھلی تھی اور مرتبان جس میں من تھا، یہ کیا ظاہر کرتا ہے؟ ہارون کی لاٹھی مسیح کی کہانت کو ظاہر کرتی ہے، اور ہمیں بیابان میں اپنے سفر کے دوران مسیح کی کہانت کی کس قدر ضرورت ہے۔ من کا مرتبان مسیح کو اپنے لوگوں کے لیے خوراک کے طور پر ظاہر کرتا ہے، خاص طور پر ان کے لیے جو بیابان سے گزرتے ہیں۔ اور جب ہم آسمان پر پہنچیں گے تو ہمیں یہ یاد آئے گا کہ ہمارے خدا نے کس طرح ہماری مدد کی اور ہمیں سنبھالا، اور شاندار طور پر وہ ہمارے ساتھ رہا۔ شکریہ، ہم قسط کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ اب مہمانوں سے آج کے پروگرام کی رائے جانتے ہیں۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ ہم جانتے ہیں کہ شروع میں اسرائیل کی اولاد کو خیمہ اجتماع کی تعمیر کے لیے اپنی بہت سی چیزیں پیش کرنا تھیں۔ اسی طرح ہمیں بھی خود کو خداوند کے سامنے پیش کرنا ہے۔ وہ ہم سب کے لیے مر گیا تاکہ جو زندہ ہے وہ آئندہ کو اپنے لیے نہ جیے بلکہ اس کے لیے جو ہماری خاطر مر کر جی اٹھا۔ ہم جانتے ہیں کہ صندوق مسیح کی علامت ہے اور یہ کیکر کی لکڑی سے بنا اور خالص سونے سے منڈا تھا۔ کیکر کی لکڑی خراب نہیں ہوتی، یہ مسیح کی الوہیت کو ظاہر کرتی ہے اور خالص سونا مسیح کی الوہیت کو ظاہر کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم جانتے ہیں کہ خدا انسانوں سے خوش ہوتا ہے۔ آغاز میں خدا آدم پر ظاہر ہوا اور اس سے بات چیت کرتا، وہ ابراہم پر بھی ظاہر ہوا، لیکن یہ پہلی مرتبہ ہے کہ خدا اپنے لوگوں کے درمیان سکونت کرتا ہے، اور یہ سکونت کفارہ کے بعد ہی اختیار کی گئی۔ جب تک لوگ سفر کی حالت میں رہے خدا بھی ان کے ساتھ رہا۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، آپ کا بھی خدا آپ شکریہ۔ کو برکت دے بھائی۔ ناظرین، آج کی قسط میں ہم نے سیکھا کہ خدا کی یہ خواہش اور خوشی تھی کہ وہ اپنے لوگوں کے درمیان سکونت کرے۔ خیمہ اجتماع خدا کے اپنے لوگوں کے درمیان رہنے کی جگہ تھی۔ تاہم نئے عہد نامے میں ہم یوحنا کی انجیل میں کلام کے بارے میں پڑھتے ہیں۔ یہ کلام کون ہے؟ کلام خدا ہے، اور کلام خدا تھا اور کلام مجسم ہوا اور ہمارے درمیان رہا۔ مسیح آیا، یعنی خدا ہمارے پاس آیا اور وہ صلیب پر ہمارے لیے موا۔ مسیح کی موت اور کفارے کا حوالہ کفارے کے سرپوش میں تھا۔ مسیح زمین پر معجزات کر کے واپس جانے کے لیے نہیں آیا تھا، وہ بلکہ ہم سب کے لیے قربان ہونے کے لیے آیا تھا۔ اگر آپ مسیح پر ایمان نہیں رکھتے کہ وہ مجسم خدا ہے، اور اگر آپ یہ ایمان نہیں رکھتے کہ وہ آپ کے گناہوں کے لیے صلیب پر مر گیا، تو آپ کو ہمیشہ کی زندگی نہیں ملے گی۔ ابدی زندگی مسیح پر اور اس کے کفارے پر دل سے ایمان لائے بغیر آپ کو نہیں ملے گی۔ لہٰذا میں آپ سب سے کہوں گا کہ مسیح پر ایمان لائیے اور ہمیشہ کی زندگی پائیے۔ ان الفاظ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔